बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और या मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज पेशावर के अंदर इजलास हुआ। इमरान खान साहब ने दो टोक अंदाज में ये कहा कि वो इस्तीफ़े दे चुके हैं, अब असम्बली में नहीं जाएंगे। और साथ ही राना सनाउल्लाह साहब का काबीना के इजलास के बाद ये बयान सामने आया कि इमरान खान साहब और महमूद खान साहब जो KP के वज़ीर आला हैं, उनके बयानात और इतराफ़ी बयानात के बाद उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। किस तरह हुकूमत संजीदा है इस कार्रवाइयों में? क्या इस पर कोई इमरान खान साहब को फ़र्क पड़ने वाला है जो पेशावर में मौजूद हैं अपने पहले लॉन्ग मार्च के बाद और दूसरी लॉन्ग मार्च की तैयारियों में मसरूफ़ हैं? और PTI की सियासत के ऊपर गुफ्तगू करेंगे कि अब उनके पास ऑप्शंस हैं क्या नए ऐलानात के बाद। साथ ही प्रोग्राम का दूसरे हिस्से में बात करेंगे हज सब्सिडी के हवाले से। आज वफाकी हुकूमत ने हज पॉलिसी और बल्कि हज पैकेजेस का ऐलान किया, जिसके मुताबिक उन्होंने कहा कि फ़ी हाजी 1.5 लाख सब्सिडी दी जाएगी। क्या यह सब्सिडी जायज़ है या नहीं है, इसके ऊपर होगी बात। और प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में हम जिक्र करेंगे अफ़गानिस्तान की सूरत हाल का, और इतलात ये हैं कि कालदम तहरीक तालिबान के साथ मुज़ाकरात का एक और दौर हुआ है। क्या पेशरफ्त है, इस पर होगी बात। बढ़ते हैं पहले मौजू की जानिब और राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू सुन लेते हैं कि जो काबीना के इजलास के बाद क्या उन्होंने बात की। कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो है वो फेडरल गवर्नमेंट कैबिनेट है। मैंने ये तजवीज़ रखी है, मुकदमा जो है वो दर्ज होना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि ये मुकदमा जो है ये दर्ज होगा। पूरी तैयारी है कि अब ये आएँ, मैं देखूंगा कि किस तरह से उन बैरियर्स को जो है वो क्रॉस करते हैं। फौजदारी मुकदमात कायम किए जा चुके हैं, उनमें इनकी जो लीडरशिप है वो भी जो लोग हैं वो उन मुकदमात में गिरफ्तार किए जा सकते हैं जो मुकदमात मियाँ वाली साइड पे दर्ज हुए हैं। 3 दिन पहले कह रहा था कि ये लोग मुसल्लह हैं, उनके अपने बयानात मौजूद हैं। सरकारी वसाइल को साथ लेते हुए खिलाफ़े आइन, खिलाफ़े कानून, उनका वफाक के ऊपर अटैक है, हमला है। ये पाकिस्तान पीनल कोड कहता है, उसके तहत भी जो है वो मुकदमा जो है वो दर्ज होना चाहिए। जिस दिन ये तैयारी शुरू करेंगे, हम उस दिन से ही उन मुकदमात में इनको गिरफ्तार करेंगे। 85 लॉजेज इनके पास है। अभी KP के हाउस में आगे 250-300 आदमी जो है वो ठहरा हुआ है। जी, वज़ीर दाखिला साहब की गुफ्तगू सुनी कि जी उन्होंने कहा है कि उनकी राय है कि ये मुकदमात दर्ज किए जाएँ और इसकी काबीना कब मंजूरी देती है, कब मुकदमा दर्ज होता है तो बात की बात है। लेकिन इमरान खान साहब ने आज बड़ी अहम बात कही। उन्होंने कहा कि हम इस्तीफ़े दे चुके हैं, अब हम असम्बली में वापस नहीं आएंगे। अब क्या प्रोसेस होगा? ज़िमनी इंतखाबात की तरफ जाएगी हुकूमत या उससे पहले कोई समझौता तय पाने का इम्कान है? हालांकि हुकूमत कह चुकी है कि इलेक्शन अगस्त में होंगे और आइनी तकाजे के मुताबिक जितनी भी सीटें खाली हुई हैं तो ज़िमनी इंतखाब होगा। और ये साहब आपको नज़र आ रहा है एक तो कल बड़ा जितने लोग अभी भी जो मुख्तलिफ तज्जिया कार हैं इस बात पर यकसू हैं कि इमरान खान साहब वापस आएंगे असम्बली के अंदर। देखिए, जितने भी लोग मैटर करते हैं, मैंने को 3-4 घंटे पहले उनको जितने से मेरा ताल्लुक़ था मैंने मैसेज किया है कि मैं बहुत शदीद किस्म की परेशानी की सूरत हाल में मैसेज कर रहा हूँ। अच्छा, कि मैंने ये सूरत हाल आगे बड़ी गलत तरफ जाते हुए नज़र आ रही है। लोगों को बेवकूफ़ नहीं बनाना चाहिए, कोई भी बनाए। अच्छा, देखें, बुनियादी तौर पर इशू ये है कि आपने आज तक, आपको 25-30 साल तो हो गए होंगे मीडिया के अंदर कवर कर, मैं बड़े सीरियसली आज गुफ्तगू करना चाहता हूँ। आपने कभी किसी वज़ीर दाखिला को पार्टीज़ को साथ बिठा के गुफ्तगू करते नहीं देखी होगी। वो स्टेक होल्डर्स हैं सर, साथ नहीं, स्टेक होल्डर को उस्मान से स्टेक होल्डर नहीं होता। वज़ीर दाखिला की जो हैसियत है कानून के तहत, वज़ीर दाखिला की हैसियत कानून के तहत एक सेरेमोनियल की है। ऑल द बिजनेस ऑफ द स्टेट इज़ रन थ्रू द सेक्रेटरी ऑफ इंटीरियर। पुलिस जो है ना, वो पार्टी की नहीं होती, मेरी और आपकी भी है। जब उसके साथ आप 2 पार्टी के लोग बिठा देंगे ना, वज़ीर अकेला बैठा होता है ना, तो एक जिम्मेदारी है उसको। जब पार्टी के एक बंदे को भी कहें कि तुम तकरीर करो, दूसरा बंदा भी तकरीर करो, क्या होता है? आपका गुस्से का फ्लो चला जाता है एडमिनिस्ट्रेशन की बजाय उस पार्टी की तरफ। अच्छा, आप एक माशरे के अंदर एक ऐसी रिफ्ट पैदा करते हो कि जिस रिफ्ट का फिर कोई नतीजा नहीं निकलता। देखिए, आज तक या तो वज़ीर दाखिला कमज़ोर तरीन वज़ीर दाखिला है, या फिर वो जानबूझ के खेल रहे हैं किसी मामले के अंदर। और जो खिलवा रहे हैं, मैं उनकी तरफ आज साफ बात करना चाहता हूँ कि ये मत सोचें कि इस मुल्क के अंदर पीपल्स पार्टी और नून लीग और PTI और आपस में लड़ेंगे और एक बहुत बड़ा खून खराबा होगा, तो फिर आप सेवियर के तौर पे आप आ जाओगे और आप कहोगे कि ये मुल्क अब चल नहीं सकता तो हम चला रहेंगे। ये मुझे तूफान बहुत आगे चलता हुआ नजर आता है। लेट्स देखिए,
آج تک آپ میں نے 25-30 سال ہو گئے، کون سی پارٹی تھی جس کے ساتھ اتحادی نہیں تھے؟ بینظیر کے ساتھ نہیں تھے، نواز شریف کے ساتھ نہیں تھے. کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ وزیر داخلہ نے کراچی میں آپریشن کرتے ہوئے ساتھ دوسری پارٹی کو بٹھایا ہو، ایم کیو ایم کو بٹھایا ہو، کسی اور جگہ آپریشن کرتے جب پیپل پارٹی کو بٹھایا؟ یہ پارٹی پالیٹکس آؤٹ ہو جاتی ہے جب ایک وزیر بنتے ہیں، کہ بیکاز آپ کے اوپر جو گاڑی پہ جھنڈا لگا ہوا ہے نا، وہ آپ کا مسلم لیگ نون کا یا پی ٹی آئی کا جھنڈا نہیں ہے، وہ حکومت پاکستان کا جھنڈا ہوتا ہے. صحیح ہے. ایک تو یہ ہے. دوسرا وہ کہتے ہیں کابینہ اس کی منظوری دے گی. پاکستان میں کس قانون کے تحت جو ہے کرمنل لا کو اس کے کرنے کے لیے کابینہ؟ یہ بالکل ویسے ہی ہے کہ میں اسسٹنٹ کمشنر چمن تھا تو وہاں پر اچانک وہ مسئلہ ہو گیا، وہاں پر ایک میجر جنرل ڈیفیکٹ کر کے آ گیا، آپس میں لڑائی شروع ہو گئی. وہاں پر جو لوگ موجود تھے، جو وہاں پر گیریزن کے لوگ، انہوں نے کہا جی اے سی صاحب نے ہمیں پرمیشن نہیں دی. میں نے کہا بارڈر کے اوپر اے سی فائر کرنے کی اجازت ہے گا؟ ایس ایچ او کو اختیار حاصل ہے عثمان صاحب. اچھا. کابینہ تو بڑی دور کی بات ہے، سیکرٹری انٹیریئر تو بڑی دور کی بات ہے، آئی جی اور ایس پی کو بڑی دور کی بات ہے. ایس ایچ او اسٹیشن ہاؤس آفیسر رجسٹر کرتا ہے کیس، اور اگر اسٹیشن ہاؤس آفیسر کیس رجسٹر کرنے سے انکار کر دے، پاکستان کی پوری کابینہ بھی اس کو نہیں کہہ سکتے کہ تم اس کو رجسٹر کرو. ایک دفعہ اس کا مطلب ہے سیاسی پوائنٹ سکورنگ یا کرنا. عثمان صاحب پبلک کا دماغ خراب ہو گیا ہے سر، پبلک کو آپ نے ٹینس کیا ہوا ہے. ایک دفعہ پابندی لگا دی اسلحے کون سا آج ٹینس کیا؟ ہمیشہ سے ٹینس نہیں. کیا. میں آج آپ مجھے ایک اوکیزن بتائیں کہ جہاں 4 پارٹیاں بیٹھ کے، سر وفاقی وزراء تھے ساتھ. نہیں وزراء کس کو ریپرزینٹ کر رہے تھے؟ کیا وہاں پر کیا وہاں پر کیا نام ہے اسد تاج جو ہے، کیا وہاں ہائی وے کی بات ہوتی تھی، ہو رہی تھی؟ سر وفاقی کابینٹ کے رکن ہے، اتحادی حکومت ہے. عثمان صاحب جتنی بھی اتحادی حکومت ہو، میں ایک آپ کو اصول بتا رہا ہوں، میں اصول یہ بتا رہا ہوں کہ اتحادی حکومت نہیں، لا اینڈ آرڈر جو ہے یہ رسپانسبلٹی ہے. اس کو اکیلے پریس کانفرنس اکیلے کرنی چاہیے، چلے کرنی چاہیے. دنیا میں کسی نے نہیں کیا آج تک. مجھے ایک مثال بتا دو. اور کبھی اتحادی حکومت نہیں، سوائے ایک نواز شریف کی 2/3 حکومت تھی، وہ ایک شیخ رشید صاحب کے ساتھ بھی 2 وزراء شامل ہوتے تھے. نہیں، شیخ رشید صاحب انٹیریئر میں لہذا کرتا تھا ہمیشہ، کبھی بھی نہیں ہوا. ایک آدھ نہیں سر، نہیں کبھی نہیں ہوا، کبھی نہیں ہوا. آپ مجھے بتائیں کون سا ہوا انٹیریئر کے معاملے کے اندر؟ انٹیریئر میں تو پہلی بات ہے کہ آئی جی کو پریس کانفرنس کروائیں تاکہ وہ رسپانسبل ہو. دیکھیں ہمیشہ ہوتا یہ تھا کہ منسٹر آف انٹیریئر کی بجائے باقی آپ نے یہ کرنا. اب آپ نے یہ شروع کر دیا. اب اس کے اوپر آپ نے ایک اور ایشو شروع کر دیا. انتہائی سینسٹیو مسئلہ ہے. کل بھی کہا تھا کہ یہ پروونسز کی معاملہ بنتا چلا جا رہا ہے، اور اس پروونسز کے اندر یہ نہیں. جب آپ عمران خان صاحب کے کل کے اعتراف کے بعد کہ جی ان کے پاس اسلحہ موجود تھا، ایگزیکٹلی میں وہ عمران خان کے اعتراف کے باوجود بھی اس نے کہا اسلحہ موجود تھا. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کا کیا فرض بنتا تھا؟ آپ وہاں کھڑے ہوتے اور تلاشی لیتے. تلاشی دیتے؟ پتہ چلتا وہ لیتے اور وہ دیتے. آپ کو اسٹرینتھ پتہ چل جاتی ہے اپنی، آپ کو اسٹرینتھ پتہ چل جاتی ہے نا اس وقت. آپ کو پتہ چلتا کہ آپ کتنے طاقتور ہیں. میں نے پہلے دن بھی کہا تھا کہ آپ کو جب اجازت مل گئی کہ اب ان کو دھرنا دینے دیں، آنے دیں، تو آنے دیا. نہیں وہ نہیں اجازت نہیں ملی نا. کہاں ملی گا، کس نے اجازت دی؟ اس کو چھوڑ دیں. میں آپ کنسرن پہ میری بات کریں کہ پاکستان کے اندر کبھی بھی ایسا نہیں ہوا، کبھی بھی پاکستان اس وقت ہو کیا رہا ہے. ایک اور رانا سنالا تقریر کرتا ہے یہ کر دیں گے، دوسری دفعہ آ کے احمد اظہر وہ کرتے ہیں. ایسے لگتا ہے کہ عراق اور ایران کی جنگ ہو رہی ہے اور ادھر صدام عوام کے مسائل کدھر ہیں؟ عوام کتنے ہوئے؟ عثمان صاحب عوام کو تو آپ نے تباہ برباد عوام کدھر ہے؟ عوام کو تو آپ نے تباہ برباد. آپ مجھے یہ بتائیے، سوائے میں آج سے پہلے اس گورنمنٹ سے پہلے مین سٹریم میں تحریک لبیک کی بات نہیں کرتا، میں طالبان کی بات نہیں کرتا ہوں، کیونکہ اس کے اوپر سارا آپ کا میڈیا جو ہے نا مولوی کے خلاف ہے. میں اکیلا آواز تھا جب تحریک لبیک پہ ایکشن ہو رہا تھا، کوئی اور نہیں بولا. سارے ججز آپ کے اوپر تحریک لبیک انکلوڈنگ فائد عیسیٰ اس نے اتنی باس ججمنٹ دی ہے جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے. اس کے باوجود بھی اس کے علاوہ آپ مجھے بتائیں، نون لیگ ہو، ٹھیک ہے، اس کے بعد مولانا فضل الرحمان ہو، پیپل پارٹی ہو، آج تک کسی کے دھرنے کو اس طرح کر کے جس طرح ان پارٹیوں کو ٹریٹ کیا گیا کبھی کیا گیا؟ نہیں کیا گیا. کسی کے ساتھ نہیں کیا. جماعت اسلامی کے دھرنے ہوتے تھے اسی وجہ سے، مولوی کے ساتھ ایک نفرت ہوتی تھی. لیکن یہ پہلی دفعہ ایسا ہو کہ آپ نے کر لیا. اب آپ اپنی فتح کے جشن منا رہے ہو کہ آپ نے یہ کر دیا، آپ نے وہ کر دیا. حل بتائیں نا. اور یہ صاحب ان حالات میں ایک ہی حل ہے، پانی کیسے ڈالا جائے؟ سر آپ پیچھے ہٹ جاؤ. میرا دوست ہے
वो सेक्रेटरी इंटीरियर जो है, अच्छा वो यहाँ चीफ सेक्रेटरी भी रह चुका है, उसको बोलो आके तकरीर करे, अच्छा वो अपॉलिटिकल होगा, आके बताए फैक्ट्स एंड फिगर, ताकि आप मुझे बताइए कि जिस वक्त कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन होती है, सुप्रीम कोर्ट किसको बुलाती है? राणा सनाउल्लाह को? नहीं, सेक्रेटरी इंटीरियर को बुलाती है, सही है, आईजी को बुलाती है। पीछे हट जाओ, उनको आने दो, उनको सच बोलना पड़ेगा, खुद पता चल जाएगा, उनको जवाब देना पड़ेगा, खुद पता। पाकिस्तान में अमन यही है कि तुम अपने मुंह बंद कर दो। मैं आपको बताऊं 1911 में लंदन शहर जो था ये दो मुख्तलिफ ग्रोहों में तकसीम हो गया था। इस तरह तकसीम हो गया था कि वो उस वक्त ताजे बरतानिया से भी बता वसूल करते थे। उन्होंने पता है क्या काम किया था? उन्होंने एक पार्लियामेंट में एक बिल पास किया था कि तमाम MNA जो लंदन शहर के हैं सब मुअत्तल हैं, अच्छा तो निकल जाओ। अब पुलिस को कहा था इनको ठीक कर दो। 1 महीने में उन्होंने लंदन शहर में हमने काम कर दिया। वो कहता है इसकी बात करो तो वो उसकी तकरीर करता है, वो पार्लियामेंट में चला जाता है, वो पार्लियामेंट में। इनके मुंह पे टेप लगने चाहिए, पाकिस्तान में अमन ताओ पता होता है। इमरान खान के मुंह पे लगना चाहिए, शेख रशीद के मुंह पे लगना चाहिए। शेख साहब को तो वैसे टेप लगी हुई आजकल गायब पता नहीं किधर है। अब मरियम आप देखें ना, खुद सोचे कि आप देखें मरियम तो नो मैन इन द लैंड ना, नो मैन। अच्छा। और इंटीरियर पे गुफ्तगू हो रही है। आप चले जी, अल्लाह ब्रेक खैर लेते करे। हैं। ब्रेक के बाद self prevail बड़ा अहम मौजू है, उस पर डिस्कस करेंगे ब्रेक के बाद।